अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डेली लाइफ विद आलिया के साथ एक बार फिर से खुश आमदीद मेरे नाजरीन को, मेरे सुनने वाले सामीन को। जी तो आज जो है हम क्या बनाने जा रहे हैं। हमने यहाँ पर गोश्त उबालने के लिए रखा हुआ था, उसके बाद हमने एक कढ़ाई ली है। तो आज हम जो है वो क्या बनाने जा रहे हैं। पूरी वीडियो को देखने से पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो जो है वो एंड तक आप देख सकें। जी, तो सबसे पहले हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हमने प्याज ब्राउन किए हैं। प्याज ब्राउन हमने तब तक करने हैं जब तक हमारे प्याज जो हैं वो ब्राउन ना हो जाए। तब तक सबसे पहले आप जो हैं वो एक काम करें, अभी वीडियो को कंप्लीट देखने के लिए डेली लाइफ विद आलिया के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ जो हैं वो आप देख सकें। ठीक है जी, तो यहाँ पर हम अपने ऑनियंस को अच्छे से गर्म ऑयल में हम जो है उसको भूनेंगे, तब तक भूनेंगे जब तक हमारे ऑनियंस जो हैं वो ब्राउन नहीं हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो है मैं साथ साथ आपके साथ कुछ और भी बातें करनी है। आज हम बात करेंगे सच्चाई के टॉपिक पे। ठीक है, क्योंकि आजकल जिस तरह हमारा ज़माना, हमारा मुआशरा बढ़ता जा रहा है तो सच लोग कम बोलने लग गए हैं। तो चूँकि मेरा दिल था कि हम अपनी हर वीडियो के साथ एक ऐसा मैसेज दें जिससे लोगों की रहनुमाई हो जाए। साथ साथ हम प्याज भुनेंगे, साथ साथ हम अपने लोगों की रहनुमाई भी करेंगे। आपने मेरी एक एक बात को ध्यान से सुनना है। सच्चाई नेकी की तरफ रहनुमाई करती है। ठीक है, और नेकी जो है वो हमें जन्नत की तरफ लेके जाती है। अल्लाह ताला ने दो रास्ते बनाए हैं, एक जन्नत का और एक दोज़ख का। तो आप सबको ये भी पता होगा कि जो अच्छे काम करते हैं वो जन्नत में जाते हैं और जो बुरे काम करते हैं वो दोज़ख में जाते हैं। इंसान मुसलसल सच बोलता रहता है यहाँ तक कि अल्लाह ताला के नज़दीक वो सच्चा लिख दिया जाता है। ठीक है, तो झूठ गुनाह की तरफ ले जाता है और गुनाह जो है वो जहन्नुम की तरफ ले जाता है। तो हमेशा आप लोग क्या करें, सच बोलें। तो यहाँ पर हमारे प्याज जो हैं वो ब्राउन हो चुके हुए हैं और उसमें हमने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद हमने जो चिकन बॉईल करने के लिए रखा हुआ था उसको मैंने पानी को अलग करके, चिकन जो है उसको हमने क्या किया है, उसको अलग कर लिया और ठंडा करके हमने उसके रेशे बनाने हैं। जी, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आज हम बना रहे हैं हलीम और साथ में चावल। तो ये हलीम चावलों की रेसिपी है। तो यहाँ पर हमने इसके रेशे कर दिए हैं और वो जो मसाला हम भुना हुआ था जिसमें हमने प्याज और लहसुन अदरक का पेस्ट, उसमें हमने ये जो रेशे हैं इनको हमने उसके अंदर डाल दिया। साथ में हमने इजी रेसिपी हलीम की, या हलीम का एक पाउडर आता है जिसमें डिफरेंट दालें होती हैं, आपने उसको दालों को पीस के अच्छे से ग्राइंड करके आपने उसके अंदर डाल देना है। ठीक है, हस्बे ज़रूरत आपने नमक मिर्च मसाले अपने ऐड करने हैं, उसके बाद आपने इनको पकने के लिए तैयार कर देना है। ठीक है, तो जब तक हमारी हलीम पक रही है तो हम बात करते हैं जी अल्लाह ताला के लिए रज़ा जो है, अल्लाह की रज़ा के लिए हमें सच बोलना चाहिए। और जो इंसान सच बोलता है उसको अल्लाह ताला खुश होते हैं, उस पर लोगों में उसका इत्तेमाद होता है और लोग उसकी इज़्ज़त करते हैं। ऐसे इंसान जो सच बोलता है ना, उसके दिल को सुकून मिलता है और वो बड़ा इत्मीनान में रहता है। ज़िंदगी के मामलात जो उसके होते हैं उसमें बड़ी बरकत होती है, आखिरत में उसको बड़ी कामयाबी मिलती है और जन्नत की बिशारत भी मिलती है। तो जो नुकसान होते हैं झूठ बोलने वालों के, जो सच नहीं बोलते हैं, वो क्या होते हैं जी, कि अल्लाह ताला नाराज़ होते हैं। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि अल्लाह ताला नाराज़ होते हैं, लोगों का इत्मीनान ख़राब होता है, इंसान गुनाहों में मुब्तला होता है और आखिरत में सख्त अज़ाब मिलता है। ठीक है, और इसकी सज़ा भी मिलती है और हिसाब भी देना होता है। तो यहाँ पर हमारी जो हलीम है वो आहिस्ता आहिस्ता हमारी गाढ़ी हो रही है और हमने मुसलसल इसमें जो है वो चम्मच को हिलाते रहना है। ठीक है, जब तक हलीम बननी है हमने इसकी ढीलियाँ नहीं बनने देनी, हमने इसको चम्मच जो है वो उसको हिलाते ही रहना है। और इसमें पानी हमने ऐड करना है थोड़ा ज़्यादा, ताकि हमारी जो दालें हैं वो अच्छे से गल जाएं और हमारा जो है वो, उसके बाद हमने जो जिसमें चिकन हमने डाला है इसमें हलीम में, उसका कुछ हिस्सा जो है हमने उसको ग्राइंड कर देना ताकि वो जो हमारे रेशे हैं वो और बारीक होके वो थिक फॉर्म में आ जाएं। और उसके बाद हमने उसको इसके अंदर डाल देना। ठीक है, अब ये जो बाकी की हलीम है ये वो है और जो दूसरा वाला हिस्सा है वो हमने इसके अंदर डालना है। ठीक है, तो मैं आपसे यही कह रही थी कि इंसान को ना हमेशा सच बोलना चाहिए। अब यहाँ पर ये जो हलीम है इसका दूसरा हिस्सा जो है हमने उसको, जिसमें रेशे हैं चिकन के, वो हमारे हो चुके हैं ग्रैंड, और हमने ग्रैंड हुए हुए चिकन को दाल के अंदर डाल देना, हलीम के अंदर डाल देना। ठीक है, और हम अपनी बात को यहाँ से कंटिन्यू करेंगे कि सच बोलना सिर्फ ज़ुबान से सच कह देना ज़रूरी नहीं होता, या सच का नाम नहीं है कि हमने कह दिया कि सच है, बल्कि नीयत, वादे, हमारे मामलात, हमारी तजारत, इवन कि गवाही और ज़िंदगी के हर अमल में जो सच्चाई है ना वो इख्तियार करना भी ज़रूरी है।
اگر کوئی شخص وعدہ کرتے تو اسے پورا کرے، اگر امانت دی ہے تو اس کی دیانتداری سے واپس کرے، ٹھیک ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے زندگی کے معاملات ہیں جس میں آپ پتہ چلتا ہے کہ آپ سچے ہو یا آپ کیا ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی یہاں پر ہم پھر سے اپنے حلیم کو اچھے سے پکانے کے لیے ہم اس کے بار بار چمچ ہلائیں گے، اور ساتھ ساتھ ہم باتیں کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ ہم اپنی حلیم تیار کر رہے ہیں، تاکہ آپ جو ہیں وہ کوئی، میں سمجھتی ہوں کہ کوئی میری اچھی بات سن کے کوئی ایک بھی پرسن جو ہے وہ اگر اس پہ عمل کر لیتا ہے تو یہ میرے لیے صدقہ جاریہ ہے، ٹھیک ہے۔ ہمیشہ اچھی باتوں کو پھیلائیں اور بری باتوں سے بچیں، ہمیشہ دوسروں کی اصلاح کریں، ٹھیک ہے۔ اپنے بچوں کو، اپنے ارد گرد کے لوگوں کو برائی سے روکیں اور ہمیشہ روکتے رہیں، کبھی نہ کبھی جو ہے اللہ تعالیٰ اس کا صلہ آپ کو ضرور دیں گے جی۔ تو یہاں پر ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم کچھ بنائیں اور ساتھ میں ہم اس کو ٹیسٹ نہ کریں؟ بات کو ہم یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں آگے کہ جی آج کے دور میں نا بعض لوگ معمولی فائدے، چند پیسوں یا وقتی کامیابی کے لیے جھوٹ بول دیتے ہیں، جو کہ بہت بری بات ہے، لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ دنیا کا ہر فائدہ عارضی ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہر بات کا حساب دینا ہوگا۔ سچ بولنے والا انسان اگرچہ وقتی طور پر مشکل میں پڑ بھی جاتا ہے نا، لیکن آخر کار اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں۔ اگر وقتی طور اس کو مشکل کا سامنا کرنا بھی پڑتا ہے نا، تو ٹرسٹ میں اللہ تعالیٰ عزت بھی دیتے ہیں۔ تو آپ کیوں یہ سمجھتے ہیں، کیوں لوگوں سے ڈرتے ہیں کہ اگر ہم سچ بول دیں گے تو ہماری لوگ باتیں کریں گے؟ بھائی لوگ کون ہوتے ہیں باتیں کرنے والے؟ لوگوں نے تو نبیوں پیغمبروں کو نہیں چھوڑا، تو لوگ جو ہیں ان کا کام ہے باتیں کرنا۔ آپ جو ہیں وہ اپنے اللہ کو راضی رکھیں، آپ نے اپنے اللہ کو راضی رکھنا ہے، آپ نے لوگوں کو راضی آپ نہیں کر سکتے ہو، کوئی بھی آپ انسان ہو، آپ کسی انسان کو راضی نہیں کر سکتے ہو، آپ کا صرف رب راضی ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر ہماری حلیم جو ہے وہ ریڈی ہو چکی ہے، کم از کم ہمارا 1.5 گھنٹہ جو ہے حلیم پکنے میں ہم نے لگایا، اور بڑی ہی ٹیسٹی حلیم بنی ہے، بہت مزے کی۔ اب تو ہر چیزیں بنانی، حلیم بنانی مشکل ہی نہیں ہے، ہر چیز جو ہے وہ آپ کو پیکٹس کی صورت میں آپ کے پاس آ جاتی ہے۔ یہاں پر ہم نے چاولوں کا پانی جو ہے وہ رکھا ہوا تھا، ساتھ میں حلیم ہماری تیار ہو چکی ہوئی تھی، اور چاول جو تھے وہ میں نے بھگو کے اس کو رکھے ہوئے تھے۔ ہمارے چاول بہت اچھے والے ہیں، اور وہ آدھا گھنٹہ اگر اس کو بھگو کے رکھے تو وہ زیادہ اچھے طریقے سے پکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ حلیم جو ہے یہ بھی ایک راز ہے جو کہ میں ابھی آپ کو اس ویڈیو کے لاسٹ پہ بتاؤں گی کہ مجھے یہ حلیم کس نے بنانی سکھائی ہے۔ تو یہ میں سیکھ رہی ہوں، یہ حلیم جو ہے یہ آج میں آپ کو ویڈیو دکھا رہی ہوں، یہ حلیم آج پہلی دفعہ میں بنانے کے لیے سیکھی ہے میں نے، اور وہ مجھے کس نے سکھائی ہے؟ وہ میرے بہت پیارے بھائی نے، میرے دیور نے مجھے حلیم بنانی سکھائی ہے۔ یہ حلیم ایکچولی میں میرا دیور بنا رہا تھا، اور انہوں نے مجھے کہا کہ بھابھی آج آپ آئے، آج میں آپ کو سکھاتا ہوں کہ حلیم کیسے بناتے ہیں۔ اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ انسان کبھی بھی پرفیکٹ نہیں ہو سکتا، انسان کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں پرفیکٹ ہوں یا میں نے سب کچھ سیکھ لیا۔ زندگی کے ہر موڑ پہ آپ سیکھتے ہو، آپ کو سیکھنا چاہیے، جب آپ کو کسی چیز کی شرم نہیں کرنی چاہیے، جب آپ کو کوئی چیز نہیں آتی آپ سیکھیں، آپ عمر کے کسی بھی حصے میں آپ سیکھیں۔ یہاں پر جی ہم نے اپنے جو چاول ہیں ان کو بوائل کر لیا ہوا ہے، اور ہمارے چاول بوائل ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم نے ساتھ میں حلیم کے سفید چاول جو ہیں وہ کھانے ہیں، اور بہت ہی مزے کی حلیم بنی تھی، اور میرا اس ٹائم بھوک بھی شدید لگی ہوئی تھی، تو میں نے سوچا کہ جلدی جلدی چاول جو ہیں وہ بن جائیں۔ تو آپ لوگ ہمیشہ جو ہے نا وہ سچ بولا کریں، میں پھر سے وہی بات کروں گی کہ کاروبار میں سچ بولیں، وعدہ پورا کریں، کسی کی گواہی دینی ہے تو اس میں آپ اس وقت سچ بولیں، امتحان ہے یہ کام ہے، کسی کو دھوکہ مت دیں۔ اگر آپ سے فار ایگزامپل مسٹیک ہو گئی اور آپ اپنے کیے پہ شرمندہ، تو جھوٹ بولنے سے بہتر آپ اپنی غلطی کو ایڈمٹ کر لیں۔ جی یہاں پر میرے چاول جو ہیں وہ دیکھیں کتنے خوبصورت کھڑے کھڑے چاول بنے، اور اتنے لمبے لمبے چاول تھے اور اتنے خوبصورت جی۔ تو یہاں پر جو ہے وہ میرے چاول پک چکے ہوئے ہیں، اور اس کا میں آپ کو اس کی فائنل لک دکھاتی ہوں جی۔ تو یہ ہے، میں اپنے ہسبینڈ کے لیے کھانا جو ہے وہ لگانے لگی ہوں، اور آپ کو اگر میری ویڈیو پسند ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ، بائے۔